लक़ब पाने वाला वो मस्जिद से बाहर आ रहा है, सलमान। वो सलमान जिसके लिए इमाम ने फरमाया इन्नल सलमान बाबुल्लाह अल्लती युती मिन्हो, ज़माने वालों सलमान को आम न समझना, ये सलमान अल्लाह का दरवाज़ा है, जो भी अल्लाह देता है सलमान के ज़रिए देता है। मत सोच के हर एक नौकर को सुल्तान समझ में आ जाए, मत सोच के हर एक नौकर को सुल्तान समझ में आ जाए, मुमकिन ही नहीं हर एक कारी को कुरान समझ में आ जाए। मिकदाद अबू ज़र अम्मार भी जीवन भर शौकत मसरूफ़ रहे इस कोशिश में सलमान समझ में आ जाए। सलमान एक अजीम हस्ती है, उससे सवाल किया जाता है जब मस्जिद से बाहर आते हैं, सलमान मस्जिद में कौन है? फरमाया एक फ़िलाँ फ़िलाँ है और एक को मैं नहीं जानता। एक मर्तबा मस्जिद में आया, देखा अली बैठे हुए हैं, अब चुगली का मौका मिल गया, तबीयत देखें कौन होगा। दौड़ता हुआ रसूल की बारगाह में गया, या रसूल अल्लाह आपने फरमाया था कि सलमान जैसा ज़मीन पर सच्चा मैंने देखा ही नहीं है, तो आज सफ़ेद झूठ बोला है। कहा कौन सा झूठ? इतने में सलमान आ गए। कहा कि सलमान ये क्या कह रहा है? कहा या रसूलल्लाह ये क्या कह रहा है? कहा कि बताओ क्या? कहा आज सलमान ने सफ़ेद झूठ बोला है। भाई कौन सा झूठ है? कहा अली मस्जिद में बैठे हुए थे, सलमान क्या अली को नहीं पहचानते, नहीं जानते? पूरा दिन अली के चेहरे की ज़ियारत करके इबादत करते हो, पूरी रात दरे अली पर झाड़ू देकर इबादत करते हो, आज कहते हो मैं अली को नहीं पहचानता। हाँ या रसूल अल्लाह, आपने जुमे के खुतबे में फरमाया था कि अली को या मैं पहचानता हूँ या खुदा पहचानता है। या रसूल अल्लाह, मैं ना अल्लाह हूँ ना रसूल खुदा हूँ, तो जो मैं अली को पहचान। जब सलमान जैसी हस्ती पहचान न सके, अब मुसलमान ज़ीशान इरफान सलमान कैसे पहचाने? कोई पहचान नहीं सकता। सलमान कह दे, 10वें दर्जे पर फायज जनाबे सलमान कह दे। इतनी बड़ी हस्ती जिसको रसूल खुदा ने फरमाया सलमान मेरी उम्मत का लुकमान है, ऐसी अजीम हस्ती वो बोल दे कि मैं पहचान नहीं सकता। फिर मेरे मौला ने फरमाया, खुतबा शख्सिया में फरमाया, मैं उस बुलंदी पर हूँ जिस बुलंदी पर कोई परिंदा परवाज़ नहीं कर सकता। मैं वो बुलंदी हूँ, मेरे वजूद से फैज़ के चश्मे जारी होते हैं, मुझ तक कोई परवाज़ कर ही नहीं सकता। अल्लाह के रसूल ने फरमाया नहीं पहचान सकते। जनाब सलमान ने कहा नहीं पहचान सकते। खुद अली ने कहा पहुँच नहीं सकते। जिसके आप मातमी हैं, अज़ादार हैं, और जिसका ये मुहर्रम है, उस मौला हुसैन से पूछें, उस मौला से पूछें। 3 शख्स आते हैं मौला के पास, दिलों के बादशाह हुसैन के पास, और आके कहते हैं मौला ए अल्लाह के निराले हादी, ए मौला ए आका दिलों के बादशाह, आप हमें अपनी मारिफत हकीकत माहियत से आगाह करें। मौला ने देखकर फरमाया ज़र्फ़ इतना देख ही नहीं रहा जो हुसैन को बर्दाश्त कर सके। कहा मौला जो ज़र्फ़ है वो बताएं, उतना हमें बता दें। मौला ने फरमाया ये 2 उठ के चले जाएं, ये जो तीसरा बैठा इसमें कुछ रमक है, बयान इसके सामने कर सकता हूँ। अब मौला ने बयान करना शुरू कर दिया, मुझे पहचानो मैं हुसैन, हाय हाय मुझे पहचानो। ज़ाहिरी फ़ज़ाइल बयान शुरू करना शुरू कर दिए। मातम कलामुल हुसैन ज़हब ताइरो अक्ल ही, अभी इमाम हुसैन का कलाम तमाम नहीं हुआ था, इसके अक्ल का परंदा परवाज़ कर चुका था, ये दीवाना हो चुका था। मौला इमाम सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं अदरक्तहु रहमहुल्लाह, वो अल्लाह की रहमत में चला गया था, उसका दिमाग उसका अक्ल खुदा हाफिज करके चला गया, ये रहमत खुदा था। अगर इसके पास अक्ल होता तो ये काफिर बन के उठता था,
काफिर बन के उठता, यानी क्या मौला को क्या समझता जो काफिर बन जाता। यानी मौला ने बताया कोई पहुंच ही नहीं सकता, कायनात में कोई ऐसा ज़र्फ़ ही नहीं बना जिस ज़र्फ़ में या हुसैन या अली समा जाए। इतना हम समझ सकते हैं जितना उन्होंने बताया है, समझाया है। वहाँ तक जिन्होंने बताया वहाँ तक हमारी सरहदें हैं, आगे हम नहीं जा सकते, कोई भी नहीं जा सकता। और जो बयान किया है वो भी कोई हज़म नहीं कर सकता। ये वो किताबों में बयान करते हैं, कभी कभी तर्जुमों पर इक्तफ़ा करते हैं, हम बयान करते हैं, फिर भी मोमिनीन सवाल करते हैं कहाँ लिखा हुआ है, कैसे है। भाई मौला हुसैन हैं। तवज्जो चाहता हूँ मैं आप हजरात की। मैं वापस आऊँगा, सलावत पढ़ी मोहम्मद आले मोहम्मद की अज़मत पर। फिर भी मिलकर सलावत पढ़ी मोहम्मद आले मोहम्मद की अज़मत पर। अब एक मसला था जो हल करना चाहता था, टाइम थोड़ा है मगर मैं आपकी तवज्जो चाहूँगा, 20 मिनट मेरे और हैं, अगर आप चाहें तो एक मसले को हल कर सकता हूँ। मौला हुसैन के अता को कोई समझा ही नहीं है, मौला हुसैन के करम को, सखा को कोई समझा ही नहीं है। मौला हुसैन की वो ज़ात है जिसके लिए मासूम ने फरमाया हम सब नजात की कश्तियाँ हैं और हम सब से जो वसी तरीन कश्ती है उसे हुसैन कहते हैं, जो वसी तरीन कश्ती है। अब कहें कि मौला वली मुतलक हैं और वाजिबुल इताअत हैं। तवज्जो चाहता हूँ, जिसकी इताअत वाजिब है, कल बयान करूँगा इंशाल्लाह, मौला ने तौफीक दी कि वाजिब इताअत कैसे हैं, अपनी ज़बानी नहीं मौला की ज़बानी बयान करूँगा। सवाल किया जाता है भाई ये राहिब के 7 बेटे मौला ने दिए या नहीं दिए, है तवज्जो आपकी, मैं इसको तफसीलन बयान करना चाहता हूँ। मौला के 7 बेटे। पहला सवाल ये है, इम्कानी बहस की जाती है, आया इमाम ये अता कर सकते हैं या नहीं कर सकते, इमाम इस पर अख्तियार रख सकते हैं या नहीं रख सकते। अगर इमाम के पास विलायत है तो फिर हवाले की ज़रूरत नहीं है, अगर इमाम में ये ताकत और कुव्वत है तो फिर हवाले की ज़रूरत नहीं है। हाँ, अगर हवाला ही चाहिए तो मनाकिबे सादातिल किराम में ये वाक़या, ये रवायत लिखी हुई है। एक मरतबा हुसैनी सलवात पढ़ी मोहम्मद आले मोहम्मद की अज़मत पर। फिर भी मिलकर सलवात पढ़ी मोहम्मद आले मोहम्मद की अज़मत पर। ये राहिब का किस्सा जो है मैं कल इंशाल्लाह तफसीली बयान करूँगा। मैं देख रहा हूँ कि ये मौजू मेरा मुकम्मल नहीं हो पाएगा, इसीलिए फिर आगे कहता हूँ। इमाम की मार्फत, इमाम चाहे पहला हो या आखिरी हो, कोई मार्फत कमा हक़्क़हू नहीं कर सकता। जब मार्फत हासिल कर ही नहीं सकते तो फिर रसूल खुदा ने क्यों फरमाया जो मार्फत हासिल नहीं करेगा वो उसकी मौत मौत जाहिलियत है। और हदीस भी सही है, तवातुर के साथ है, तरफ़ैन में लिखी हुई है। हदीस इतनी सख्त और वहाँ तक पहुँच ही नहीं सकते, अब क्या करें। तवज्जो चाहता हूँ, अल्लामा नकन अलैहिर्रहमानी जो बड़े सगीर के मुज्तहद गुजरे हैं, बल्कि ये ऐसे इज्तिहाद पर फाइज थे जो मुज्तहदों को इज्तिहाद का इजाज़ा दिया करते थे, बताते थे कि तू मुज्तहद हो गया है, इतने बड़े आलिम ने इस मसले को हल किया है, का इमाम को कमा हक़्क़हू कोई पहुंच नहीं सकता। फिर मिसाल दी, का इमाम को पहचानना ऐसे है जैसे एक सुई को उठाकर उसमें समंदर को डालना। अगर आपको कोई कहे इस सुई के सुराख में समंदर को बंद करें तो मुमकिन ही नहीं है, क्योंकि ज़र्फ़ छोटा है और समंदर बेशुमार है, बेइंतहा है, इसमें नहीं आ सकता। हाँ, ये हो सकता है कि इस समंदर में इस सुई को गोता दिलाएं, जितना ज़र्फ़ है उतना पानी आ जाएगा। बिल्कुल इसी तरह से बहरे मारिफत में, बहरे विलायत में, बहरे इमामत में इंसान पहुंच नहीं सकता। अगर मारिफत के समंदर में खुद को गर्क कर दे, जितना ज़र्फ़ है उतना इमाम की मारिफत आ जाएगी। फिर इमाम फरमाते हैं एक कदम आप बढ़ाएंगे 10 कदम हम बढ़ के आएंगे, मुसलमान तुम बनो, सलमान हम बनाएंगे। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद की अज़मत पर।
फिर भी मिलकर सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद की अज़मत में। मारिफत हासिल करनी है तो कल भी यही अर्ज़ कर रहा था, अगर इमाम की मारिफत मुमकिन ही नहीं है तो इमाम के ज़िक्र की मारिफत, इमाम के इस्म की मारिफत इतनी तो हासिल कर सकते हैं, ये मुक़द्दमा बनेगा। देखिए मारिफत के दो किस्में हैं, एक तो मारिफत यानी पहचानना हो गया नहीं हो, यानी पहचान जो शनाख्ती कार्ड की मारिफत होती है, आपकी तस्वीर, नाम, वालिद का नाम, एड्रेस, ये होता है नहीं होता, ये है सामने वाली मारिफत। आया ये मारिफत तलब की है? अगर ये मारिफत तलब की है, ये तो मौला के दौर में वो भी जानते थे और मौला हसन के दौर में फ़कीर शाम जानता था, मौला हुसैन के दौर में यजीदी जानते थे, और जो नहीं जानते थे करबला के मैदान में सैयदा के लाल ने खड़े होकर ये फरमाया था, मुझे पहचानो मैं हुसैन हूँ, मेरी माँ का नाम सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा है, मेरे बाप का नाम अली है, दादा का नाम अबू तालिब है, नाना का नाम रसूल खुदा मोहम्मद मुस्तफ़ा है, बताया था, तब पहचानो मुझे। ये मार्फत तो बताई थी, तो क्या फिर उनकी मौत जाहिलियत हुई या नहीं हुई? कहा नहीं, ये सामने वाली मार्फत है। जब फिर दूँ, आपके यहाँ कोई आता है, दो सवाल जहन में उभरते हैं, ये कौन है, ये क्या है? कौन में ये शनाख्ती कार्ड वाली मार्फत है, क्या है ओहदा मनसब आता है। मिसाल के तौर पर एक शख्स आया, ये कौन है, ज़ात ये है, नाम ये है, वहाँ से आया है, ये बयान किया जाए। ये क्या है, ये उस्ताद है, इंजीनियर है, मौलवी साहब है, अल्लामा है, मुज्तहिद है, ये चीज़ें आती हैं। ये नहीं क्या है, मनसब बयान किया जाता है, कौन है, ज़ाहिरी मार्फत है। तवज्जो चाहता हूँ, ये जो मासूम ने तलब की है, ये कौन वाली नहीं है, क्या वाली है। भाई हुसैन कौन है, इमाम है, वली है, वाजिबुल इताअत है, मासूम है, सुल्तान है, कायनात का निगरान है, और सुल्तान करबला है, सैयदा का लाल है, वाजिबुल इताअत है। अगर वाजिबुल इताअत है, जितनी जितनी इताअत करते जाओगे आरिफ बनते जाओगे, आरिफ बनते जाओगे, मारिफत आती जाएगी और मारिफत उस मकाम पर आ जाएगी, फिर 12वें को बुलाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, 12वां खुद आ जाएगा। जब मारिफत हो जाए तो इमाम खुद चल के आता है। मीसम तमार के पास आया था, नहीं आया था? मीसम के पास वो मारिफत थी कि अली ने तख्त हुकूमत को छोड़कर मीसम के दुकान पर जाकर बैठे थे, वहाँ राज इमामत बयान करते थे। तो दुआ मांगे, ए मीस हमको ज़ोरे बयां देने वाले, हमें भी ज़ुबां दे, ज़ुबां तर देने वाले। आप खामोश बैठे हैं, सबके लिए दुआ मांग रहा हूँ। ए मीस हमको ज़ोरे बयां देने वाले, हमें भी ज़ुबां दे, ज़ुबां तर देने वाले। दुआए मलक है दर सैयदा पर, सलामत रहे रोटियां देने वाले, सलामत रहे रोटियां देने वाले। अरे उठाते क्यों नहीं जनाजा नबी का, कहाँ मर गए बेटियां देने वाले। तो मीस हम इतने उस किरदार तक पहुँचे कि इमाम वहाँ पहुँच गए। इसीलिए पहले ज़ाहिरी मार्फत हासिल करें कि मौला का इस्म क्या है, मौला की ज़ात क्या है, फिर मौला का ओहदा क्या है। हमने अभी इसमें अली की फजीलत का अर्ज़ कर रहा था, इसमें अली की ताकत को नहीं समझा है, कुव्वत को नहीं समझा है, बरकत को नहीं समझा है कि अली का इस्म क्या है। तवज्जो चाहता हूँ, बस आखिरी फ़ज़ाइल का जुमला दे रहा हूँ, तवज्जो है आप हज़रात की। अली क्या है, रवायत के ये जुमले मिलते हैं कि एक मरतबा मौला अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ जनाब सलमान जा रहे थे। एक मरतबा दिल में सोचा कि हज़रत इब्राहीम ने परिंदों को ज़िबा करके ज़िंदा कैसे किया। अब मौला से पूछूंगा। अली कहते ही उसको हैं जो दिलों का राज जानता हो। कहा सलमान क्या सोच रहे हो, कुल्ले ईमान आप बेहतर जानते हैं। मौला ने फरमाया सलमान सोच रहे हो कि जनाब इब्राहीम ने परिंदों को ज़िबा करके कैसे ज़िंदा किया था। हाँ मौला यही सवाल है। मौला ने फरमाया देखना चाहते हो या खुद करना चाहते हो।
کریم مولا کریم دیکھیں کتنے خود کا مولا اگر اپنے ہاتھوں سے ہو جائے تو ایمان اور بھی بڑھ جائے گا۔ مولا نے فرمایا وہ جو پرندہ ہے اس کو پکڑ اور ذبح کر۔ ایک مرتبہ کہا مولا وہ دور ہے، میں اس کو پکڑ نہیں سکوں گا، وہ اڑتا رہے گا، میں بھاگ نہیں سکوں گا اور مجھے بھاگنے میں شرم آتی ہے، میں آپ کا بھی صحابی ہوں، نبی کا صحابی ہوں۔ کہا جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ مولا نے فرمایا ایک مرتبہ پرندے کو دیکھ، میرا نام پکار، خود آ جائے گا۔ پرندے کو دیکھ کر کہا یا علی، پرندہ اڑتا ہوا آیا۔ سلمان نہ نبی ہے نہ امام ہے، پرندہ حیوان ہے۔ نبی علی کے صحابی نے پکارا، اتنا باوفا تھا، صحابی کے کہنے پر آ گیا، بھاگا نہیں تھا۔ تو یہاں جیسے آیا اور جناب سلمان نے خنجر نکالا، اب چاہا کہ میں اس کو ذبح کروں، ذبح کرنا چاہا۔ مولا نے فرمایا ایسے کرو، اس کو چھوڑ دو، خنجر نکالو، میرا نام لو، یہ خنجر پر خود گردن پھیرے گا۔ ہائے ہائے ہائے، ایک مرتبہ کہا یا علی، یہ پرندے نے گردن پھیری، ذبح ہو گیا۔ مولا یہ ذبح ہو گیا، کہا میرا نام لے کر گردن جوڑ دے پھر زندہ ہو جائے گا۔ کہتے کہ ایک مرتبہ نہیں 7 مرتبہ 70 مرتبہ ذبح ہوا، زندہ ہوا، ذبح ہوا، زندہ ہوا، ذبح ہوا، زندہ ہوا، ذبح ہوا، زندہ ہوا۔ کہا کہ مولا اس کو درد نہیں ہوتا؟ مولا نے فرمایا سلمان پرندے سے خود پوچھ۔ کہا پرندے تجھے ذبح کرتا ہوں زندہ کرتا ہوں، ذبح کرتا ہوں زندہ کرتا ہوں، درد نہیں ہوتا؟ کہتا ہے سلمان عجیب باتیں نہ کرو، تو نام ہی ایسے لے رہا ہے، مجھے ذبح ہونے میں مزہ آ رہا ہے، مجھے ذبح ہونے میں مزہ آ رہا ہے۔ علی کا نام لینے سے تھکاوٹیں اتر جاتی ہیں۔ آج چوتھا دن ہے، کسی بزرگ نے نعرہ نہیں لگایا ہے، نعرہ میں لگاؤں گا، حجابوں کو توڑ کر ایک خیبر شکن نعرہ آپ لگائیں گے تاکہ میں قسم اٹھا سکوں کہ کڈھن والوں نے نعرے کا جواب دیا تھا۔ اب ہاتھوں کو بلند کیجئے گا، نعرہ حیدری۔ مالک آپ کو سلامت رکھے، آپ نعرے کا جواب اچھا دیتے ہیں مگر شرم میں بیٹھے، نعرہ کون لگائے گا؟ اب میں نعرے بھی خود لگاؤں گا، جواب آپ دیں گے، ٹھیک ہے نا؟ اچھا نعرہ، خدا کی قسم یہ جو نعرہ ہے اس کے یا علی کہنا، یا علی کہنا، اس کا فائدہ بہت ہے، اس کا فائدہ بہت ہے، دنیا میں آخرت میں ہے۔ قرآن کی آیت ہے وَقِفْهُمْ عَنْهُمْ مَسْئُولٌ، ملا سمدی عملی کہتے ہیں بحر المعارف میں، کہا یہ آیت نازل ہوئی، اس کے ذیل میں مولا نے فرمایا کہ نمازوں کے زور پر کوئی جنت کے دروازے پر پہنچ جائے گا، کہے گا دروازہ بند ہوگا، دق الباب کرے گا کہ بھئی دروازہ بند کیوں ہے؟ اندر سے آواز آئے گی چابی ہے، چابی ہے۔ ایک مرتبہ سوچے گا مولویوں نے جو کفن پہنایا تھا اس میں جیب تو نہیں تھی، ہاتھ خالی تھے تو چابی تو نہیں تھی۔ اندر سے آواز آئے گی مولوی صاحب یہ چابی لوہے کی تانبے کی نہیں، یہ چابی کچھ اور ہے۔ کہا کون سی چابی مجھے بتائیں تو صحیح۔ کہا ایک مرتبہ یا علی کہو سب کھل جائیں گے۔ اب طبیعت میں تھا، مشکل میں لولا لولا کہتے تھے اور مولا کو بلا دیتے تھے۔ اب چاہے گا یا علی کہوں، چاہے گا یا علی کہوں، زبان کام نہیں کرے گی، دانتوں تلے دب جائے گی۔ ایک مرتبہ آواز آئے گی ملعون دنیا میں تو نہیں چاہتا تھا علی علی کر، اب میں نہیں چاہتا علی علی کر۔ ہاتھوں کو بلند کر کے کہیں نعرہ حیدری۔ اب صلوات کی جگہ پر نعرے لگواؤں گا تاکہ آپ بیدار رہیں، نعرہ حیدری۔ اچھا مولوی صاحبان جب صلوات کا کہتے ہیں ہاتھ بلند نہیں کہتے، نعرہ تکبیر کہتے ہیں ہاتھ نہیں بلند نہ کریں، اور نعرہ رسالت پر بھی کسی نے نہیں کہا کہ ہاتھ کو بلند کر کے کہیں۔ یا علی کے لیے کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ آپ کو اسی لیے کہتے ہیں کہ دونوں ہاتھ بلند کریں تاکہ غدیر والے دونوں ہاتھ نظر آئیں۔ اب جو غدیری بیٹھا ہے دونوں ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری، ابھی بھی ہاتھ بلند نہیں ہوئے، مل کر اور پورے کلیجے کی طاقت سے اس 4 مجلسوں کو قبول کروانے کے لیے امام کی بارگاہ میں ایسا نعرہ لگاتے ہیں تاکہ امام زمانہ کی بارگاہ میں یہ نعرہ پہنچ جائے۔ مل کر ہاتھوں کو کھولیے گا، نعرہ حیدری۔ مالک آپ کو سلامت رکھے، یہی نام ہماری زندگی ہے، یہی نام ہماری پہچان ہے۔ ایک نام پہچان ہے علی کا، دوسرا نام پہچان ہے حسین کا۔
میں کل ایک روایت پڑھوں گا کہ علی کی محبت کہاں کہاں رکھی گئی اور حسین کی محبت کہاں کہاں رکھی گئی، انشاءاللہ بیان کریں گے۔ اور علی کے نام سے چہروں پر رونق آ جاتی ہے، اور امام نے فرمایا کہ حسین کے نام میں ایسی خصوصیت رکھی گئی ہے، جو بھی انسان نام لے گا اس کے دل میں غم اتر جائے گا، کیونکہ مظلوم اتنا ہے، مظلوم اتنا ہے ہمارا مولا۔ ادھر حسین نام آیا ادھر آنکھ تر ہو جاتی ہے، یہ اتنا مظلوم مولا ہے۔ حسین مولا جتنا امیر کوئی نہیں، اگر آپ مصائب دیکھیں گے کہ مولا جیسا غریب کوئی نہیں، ایسا کوئی آپ کو نہیں ملے گا آپ کے معاشرے میں جس کا بیٹا مر جائے اس کو تسلیت دینے کی بجائے تیر برسائے جائیں، جنازے میں شرکت کے بجائے ان جنازوں کی توہین کی جائے۔ حسین وہ مظلوم ہے، میں نے کل بھی روایت پڑھی تھی، وہاں سے مستار لیتے ہوئے ابن قولوی نے ایک روایت لکھی ہے، غیرت مندو، آج شب جمعہ ہے، اپنے مرحومین کو بخشوانے کے لیے اور سرکار امام زمانہ کی بارگاہ میں پرسہ دینے کے لیے معصوم نے فرمایا اگر رونا نہ آئے رونے جیسی شکل بناؤ، کیونکہ بیویاں آتی ہیں آپ کا پرسہ لینے کے لیے۔ ہاں زیادہ روایت کے جملے ملتے ہیں، مولا حسین کا بچپن ہے اور مولا کو جناب سیدہ نے اٹھایا ہوا ہے۔ ایک مرتبہ گھر میں رسول خدا آتے ہیں، علامہ جعفر شوستری علیہ رحمہ لکھتے ہیں کہ آتے ہوئے 4 مقامات پر رسول نے بوسہ دیا ہے، آ کے امام حسین کی پیشانی چومتے ہیں، پھر لبوں کو چومتے ہیں، پھر گردن کو چومتے ہیں، پھر سینے کو چومتے ہیں۔ علامہ کہتے ہیں پیشانی کو اس لیے چومتے ہیں کہ رسول خدا کو پتہ تھا یہاں پر حسین کو 10 محرم میں جب کوئی نہیں رہے گا، کوئی ظالم پتھر مارے گا، پیشانی پھٹ جائے گی، مولا آپ کی آوازوں پر رحم نازل فرمائے۔ پھر کہا کہ لبوں پر بوسہ اسی لیے دیا کرتے تھے کہ یہ پیاس کی وجہ سے خشک ہو جائیں گے۔ کہتے ہیں کہ دوسری وجہ یہ ہے کہ اس لبوں پر ظالم چھڑی مار کے کہے گا کہ یہ باغی ہے نمازی نہیں تھا، اور اس کی بہن رو کے کہے گی میرا حسین نمازی تھا۔ آزادارو تیسرا مقام ہے گردن کا بوسہ اسی لیے دیتے تھے کہ کند خنجر سے وار کیا جائے گا، 13 ضربیں چلائی جائیں گی، اس کی چھوٹی بیٹی 4 سال کی رو رو کے کہہ رہی ہوگی ظالم تجھے مارنا ہے تو ایک بوند پانی کا دے دے۔ اب کہا کہ سینہ چومتا اسی لیے ہوں کہ اس سینے پر ظالم کا گھٹنا ہوگا، اور دوسرا سبب کہتے ہیں اس سینے پر گھوڑوں سے پامال کیا جائے گا۔ آزادارو دوسری روایت شیخ صدوق علیہ رحمہ لکھتے ہیں کہ جب بھی آتے حسین کو اٹھا کر حسین کے جوڑوں کو بوسہ دیا کرتے تھے، اور جناب سیدہ رو کے پوچھتی بابا چومتے بھی ہیں روتے بھی ہیں کیا سبب ہے؟ رو کے کہتے تھے اے زہرا وہ جگہ چومتا ہوں جو پامال کیے جائیں گے۔ ہاں دادر مولا حسین کو رونے والوں، میں کل پڑھ رہا تھا نانا کے روزے سے ودا کیا میرے مولا نے، آزادارو رونے والوں، پھر ماں کی قبر پر آئے، بھائی کی قبر پر آئے، 2 ودا اور بھی کیے تھے۔ ایک ودا جناب ام البنین سے کیا تھا، ایک ودا جناب ام سلمہ سے کیا تھا۔ جناب ام سلمہ نے کہا تھا اے حسین جہاں جانا چاہتے ہو چلے جاؤ مگر کربلا نہ جانا، کربلا تمہارا مقتل ہے۔ آزادارو یہ ودا کر کے میرے مولا ایک مرتبہ مولا عباس کو بلاتے ہیں، کہتے ہیں عباس ذرا آؤ اور کرتاس اور قلم لیتے ہوئے آؤ۔ ہاں زادارو جب لے کر آئے تو مولا نے فرمایا کہ بیویوں کو بول دو تیاری کرنا